वेलकम बैक। कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों में पोलिंग जारी है। कराची, मुल्तान, मर्दान, चारसद्दा, पेशावर, फैसलाबाद और ननकाना साहब में कौमी असम्बली की नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। 8 में से 7 सीटों पर इमरान खान खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं। शेखुपुरा, खानेवाल और बहावलनगर में सूबाई असम्बली के 3 हलकों में भी सख्त मुकाबले की तवक्को है। और साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ये कहते हैं कि आज जिन हलकों में ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं सब लोग वहां वोट डालने के लिए निकलें। हमारा मुकाबला PDM और इलेक्शन कमीशन से है। ये चोरों के टोले से हकीकी आज़ादी हासिल करने का रेफरेंडम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट, कहते हैं ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग में अवाम भरपूर हिस्सा ले। यानी कानूनी अमल है, सिर्फ अवाम को हक हासिल है। वो किसे मुंतखब करें, वोटर सोच समझ कर फैसला करें। मुल्क की तरक्की और खुशहाली का दारोमदार इसी पर है। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया ज़िमनी इंतखाबात से मुतालिक। वो कहते हैं कि ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग में अवाम भरपूर हिस्सा लें। ये आईनी और कानूनी अमल है, सिर्फ अवाम को हक हासिल है कि वो किसे मुंतखब करें। उन्होंने कहा कि वोटर सोच समझ कर फैसला करें। मुल्क की तरक्की और खुशहाली का दारोमदार इसी पर है। और मुल्क में ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में कौमी असम्बली के 8 और पंजाब असम्बली के 3 हलकों में पोलिंग का अमल जारी है, जो कि बिना किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। पोलिंग की क्या सूरत हाल है और टर्न आउट कैसा है, मुख्तलिफ हलकों में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदगान, उनकी जानिब बढ़ जाएंगे। कराची, मर्दान, मुल्तान, चारसद्दा में हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं और ननकाना साहब से भी हमें ज्वाइन करेंगे हमारे नुमाइंदे। जानिब बढ़ेंगे। मर्दान में मौजूद है उस्मान अली, मुल्तान से मिर्जा अहमद, फैसलाबाद से मोहम्मद काशिफ, ननकाना साहब से उल्फत मुगल हमारे साथ हैं। सबसे पहले हम रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पर मौजूद हैं मिर्जा अहमद। बताइएगा मिर्जा अहमद के क्या सूरत हाल आप वहां पर देख रहे हैं, कितनी बड़ी तादाद में वोटर्स पहुंच रहे हैं अपना वोट कास्ट करने के लिए? जी बिल्कुल, हल्का NA 157 ज़मनी इंतखाबात पोलिंग का अमल। आपको बताते चलूँ कि वक्त गुजरने के साथ साथ जो है टर्न आउट में भी इजाफा देखने में आ रहा है। इस वक्त जो है हम कोट गुजरा में मौजूद हैं। पोलिंग स्टेशन नंबर 187 पर मुश्तरका पोलिंग स्टेशन है। यहाँ पर मर्द और ख़वातीन की बड़ी तादाद जो है यहाँ पर मौजूद है। आपको बताते चलूँ कि वक्त गुजरने के साथ साथ जो है हल्का के दीगर पोलिंग स्टेशन पर भी टर्न आउट में इजाफा देखने में आ रहा है। पोलिंग कैंपों में गहमा गहमी जो है वो पहले से बढ़ गई है। 2 बड़ी जमातें जो हैं आपस में एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेहरबानो कुरैशी और PDM के मुतफिका उम्मीदवार पीपल्स पार्टी से अली मूसा गिलानी के दरमियान जो है आज एक कांटेदार मुकाबला है। बाज़ जगहों पर जो है दोनों के जो पोलिंग कैंप्स हैं उनके अंदर वोटर और सपोर्टर का जोशो खरोश जिंदगी है, लेकिन बाज़ जगह पर जो है सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पोलिंग कैंप पर जो है रश देखने में आ रहा है। इस वक्त हम यहाँ मुश्तरका कंबाइन पोलिंग स्टेशन में मौजूद हैं, जहाँ मर्द और ख़वातीन की बड़ी तादाद मौजूद है। आपको बता चलूँ कि जब पोलिंग शुरू हुई थी तो सुबह जो है पोलिंग स्टेशन नंबर 72 पर जो है गैर मुतल्लका शख्स को प्रिजाइडिंग ऑफिसर की शिकायत पर जो है पुलिस के हवाले किया गया था कि और उस पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि वो पोलिंग स्टेशन के ज़नाना पोलिंग स्टेशन के अंदर जो है ख़वातीन को वोट डालने की तरगीब दे रहा है, जिसके बाद उसको पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया था। इसके बाद सोशल मीडिया पर जो है एक बैलेट पेपर की तस्वीर जो है वो वायरल हुई, जिसपे अली मूसा गिलानी के नाम के ऊपर जो है स्टैंप लगा हुआ था। उसके बाद से जो है हाई ऑफिशियल्स की जानिब से, इलेक्शन कमीशन की जानिब से और पुलिस की जानिब से जो है इस बात का सख्त नोटिस दिया गया। अब इस वक्त आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां PTI के रहनुमा असद उमर न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। असासों के ऊपर बातचीत शुरू हो गई है। मुल्क जो है वो बद से बदतरीन सूरत हाल के अंदर जाता चला जा रहा है और एक पाकिस्तान की तारीख की शायद कम से कम 1971 के बाद से सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है। इसलिए ये और भी जरूरी है, ये कोई आम बाई इलेक्शन नहीं हो रहा। ये आप समझें कि पाकिस्तान के लिए जो एक जिहाद किया जा रहा है, जो जद्दोजहद है पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए और इन खतरात से पाकिस्तान को निकालने के लिए, ये आज के इलेक्शन को उसी का हिस्सा आप समझे। और जो लोग इन 11 हलकों में रहते हैं, जिनके पास वोट है, उनको घर से अगर अभी तक नहीं गए, हालांकि हमें खबरें ये आ रही हैं ज्यादातर हलकों के अंदर से कि माशाल्लाह बड़ा अच्छा वोटर टर्नआउट नजर आ रहा है, बड़ा जोशो खरोश है, खासतौर पे तहरीक इंसाफ के कैंपों के ऊपर बड़ी वोटर्स की भारी तादाद हमें नजर आ रही है। लेकिन अगर आप अभी तक नहीं गए तो फौरन निकलें और सिर्फ खुद ना डालें जाएं वोट डालने के लिए, अपने साथ अपने घर वालों को भी साथ लेके जाएं, अपने दोस्तों को, मोहल्ले वालों को, सबको बोलें कि ये आपकी कौमी जिम्मेदारी है कि ये पाकिस्तान जो इस वक्त इतने शदीद खतरात के अंदर घिरा हुआ है, उसको जरूरत है कि सारी कौम जो है वो मुल्क के लिए इस आज़ादी की जद्दोजहद के लिए अपना हिस्सा डाले।
اور جو لوگ ان حلقوں میں رہتے ہیں آج ان کا بہترین حصہ ڈالنے کا جو ان کے پاس موقع موجود ہے، وہ آپ نے صرف جانا ہے اپنے پولنگ سٹیشن تک، پولنگ سٹیشن پہ جا کر آپ نے بلے کے اوپر نشان لگانا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آج شام کو جب نتائج آ رہے ہوں گے تو آپ بھی خوش ہوں گے اور سارا پاکستان خوش ہوگا دیکھ کے کہ پاکستان کے عوام نے واقعی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ کسی کی بھی غلامی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ایک اپنے آزاد وطن کے لیے انہوں نے فیصلہ سنا دیا ہے۔ ہمیں یہ خبریں ضرور آ رہی ہیں کہ مختلف حلقوں کے اندر بے ضابطگیاں کی جا رہی ہیں، خاص طور پہ کراچی سے خبریں آ رہی ہیں کہ کس طریقے سے حکومت عملے کو استعمال کیا جا رہا ہے الیکشن کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے۔ ان کو بھی ہم خبردار کرنا چاہتے ہیں، اور اپنے ووٹرز کو بھی کہ آپ نے نظر رکھنی ہے میڈیا تک۔ ہمارے کنٹرول روم کے اندر یہاں پہ تمام چیزیں آ رہی ہیں، وہ میڈیا تک پہنچا رہے ہیں اور سارے پاکستان تک پہنچ رہی ہیں، الیکشن کمیشن کو بھی دیکھ رہا ہے۔ امید تو ویسے ہماری اس الیکشن کمیشن سے کم ہی ہے، کیونکہ چند ماہ کے اندر الیکشن کمیشن نے اپنے کام سے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ایک غیر جانبدار ریاستی ادارے کے طور پر نہیں کام کر رہا، لیکن پھر بھی ساری قوم کی آپ کے اوپر نظر ہے، اور آج دیکھا جائے گا ایک پھر امتحان ہے الیکشن کمیشن کا کہ یہ جو تمام بے ضابطگیاں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کیا اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ سب سے پہلے تو یہ بتایا جائے کہ تمام الیکشن کے جو قواعد و ضوابط ہیں ان کو توڑ کر جو رانا ثناءاللہ نے منسٹر ہوتے ہوئے کیمپین کی جا کے حلقے کے اندر، اس پہ آپ نے کیا ایکشن لیا؟ سنا ہے وہ نوٹس لے لیا ہے، وہ مجھے بڑے اپنے ایک کولیگ کے الفاظ پرانے یاد آتے ہیں کہ نوٹس میں لیا ککھ نہ ہلیا۔ تو کیا یہ صرف نوٹس ہی رہے گا یا واقعی میں الیکشن کمیشن جو ہے اپنا کوئی فیصلہ ایسا کرے گا جس سے واقعی میں قانون کی جو خلاف ورزی کی گئی ہے اس کے اوپر حقیقی معنی میں کوئی ایکشن لیا جائے؟ سو الیکشن کمیشن کے اوپر بھی لوگوں کی نظر ہے، لیکن اس کے باوجود اس میں مجھے کوئی شک نہیں کہ جتنا عمران خان کا ووٹ ہے، جتنا تحریک انصاف کا اس وقت ووٹ ہے، اور سارے پاکستان میں ہے، ہر صوبے کے اندر وہ ووٹ موجود ہے، وہ دیہاتوں میں بھی ہے، شہر کے اندر بھی ہے، صرف آج عمران خان کا چاہنے والا، تحریک انصاف کا چاہنے والا اپنے حلقے میں نکل کے ووٹ ڈالنے کے لیے چلا گیا۔ یہ جتنی مرضی دھاندلی کرنے کی کوشش کرتے رہیں، جو مرضی یہ کر لیں، یہ روک نہیں سکتے، اور انشاءاللہ تعالی آج پھر تحریک انصاف اور عمران خان کامیاب ہوں گی اور پاکستان کے عوام سرخرو ہوں گے۔ دیکھیں کچھ پولنگ سٹیشنز کے کچھ حلقوں کے اندر سے جو ہے وہ زور زبردستی کی خبریں آ رہی ہیں، کینڈیڈیٹس جو ہے اپنے ساتھ لے کے لوگ گھس گئے، کہیں پہ اسلحے کی بھی خبر آئی ہے، ایک دو جگہ سے لڑائی کی بھی خبر آئی ہے۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے کہا خاص طور پہ کراچی ملیر کے حلقے سے وہاں اسپیشل برانچ کے لوگ پہنچے ہوئے ہیں، اندر پولنگ سٹیشن کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور حکومتی عملہ جو ہے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے الیکشن کے اوپر اثر انداز ہونے کا۔ تو یہ مختلف نوعیت کی خبریں آ رہی ہیں، کچھ پولنگ لسٹ وغیرہ کے بارے میں بھی شکایات جو ہے وہ بھی ملی ہیں۔ عمران خان صاحب آپ کیا کہیں گے آج کی جیت، انہوں نے بہت ساری سیٹوں پہ کو نامنیٹ کیا، ان کی جیت کے لیے کتنا پر امید ہے آپ؟ بالکل پر امید ہے جی، جیسے میں نے پہلے کہا، اور صرف میرا نہیں ہے، بہت سارے جو آزاد تجزیہ نگار ہیں ان کا بھی ماننا یہ ہے کہ اگر آج ایک صاف شفاف الیکشن کروا دیا جائے تو 2/3 اکثریت سے عمران خان دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہو کر آئیں گے، اور میرے خیال میں آج شام کو جب آپ رزلٹ دیکھیں گے تو آپ کو اس رزلٹ کے اندر، آج کے رزلٹ کے اندر بھی اسی کی جھلک نظر آئے گی۔ بہت شکریہ۔ وہ اسحاق ڈار صاحب جو آئے تھے اور آ کے وہ اس وعدے سے آئے تھے کہ عوام کی زندگی جو ہے انہوں نے خوشحال کر دینی ہے، کیسی خاموشی سے انہوں نے کل عوام کی جیب کے اوپر ڈاکہ ڈالا، اور تقریباً 15 روپے کا مزید ٹیکس، کوئی کسر باقی نہیں تھی عوام کو مہنگائی کے طوفان کے نیچے کچلنے کی۔ اور جس وقت یہ موقع تھا عالمی منڈی میں قیمتیں کم ہو کر عوام کو ریلیف دینے کا، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، کوچ اسحاق ڈار صاحب کو کوئی بڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں تھی عوام کی بہتری کے لیے، صرف اتنا سا کرنا تھا کہ جو عالمی منڈی کے اندر قیمتیں گری تھیں اس کی بہتری جو ہے وہ عوام تک دیتے، لیکن انہوں نے پھر ظلم کیا،
شاید اس لیے کہ وہ جب امریکہ گئے وہاں سے IMF سے ان کی جو بات چیت ہوئی ہے تو وہاں سے ان کو دوبارہ 2 ٹکے کا جواب مل گیا ہے، اور اس لیے سر جھکا کے انہوں نے وہی کیا جس غلامی کو ماننے کی بنیاد کے پر ان کو حکومت ملی تھی، وہی غلامی کا فیصلہ کیا اور 15 روپے جو ہے مزید بوجھ عوام پر ڈال دیا۔ جب سے ساکھدار صاحب آئے ان کی پریس کانفرنس میں مسلسل یہی تاثر مل رہا ہے کہ 4 سال میں تحریک انصاف کی حکومت نے معیشت کو تباہ کر دیا، ڈالر جو ہے وہ اب آ کے اسٹیبل ہونا شروع ہو گیا ہے، کیا کمپیریزن کرتے ہیں اپنے دور کا اس دور؟ 3 سال 8 ماہ کتنے مہینے ہو گئے ٹکا خان؟ یہ ہو گئے 44 مہینے۔ 44 مہینے کے اندر تحریک انصاف کی الیکشن جولائی 25 کو جب الیکشن ہوا اس وقت سے آخر تک 51 روپے کی ڈالر روپے کی قدر میں کمی آئی تھی، 44 مہینے میں 51 روپے کی۔ اس امپورٹڈ حکومت کو 6 مہینے مکمل ہوئے ہیں، اور آج جس دن ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا اس سے 40 روپے کمی آ چکی ہے صرف 6 ماہ کے اندر۔ یہ تقریباً 7 سے 8 گنا زیادہ خرابی ہے میرے بھائی۔ جس وقت تحریک انصاف کی حکومت ختم ہوئی تو ضروری اشیاء کی افراط زر کی جو شرح تھی وہ 16% تھی، جس دن عمران خان کو سازش کے تحت ہٹایا گیا حکومت سے، وہ 16% سے بڑھ کے امپورٹڈ حکومت میں 45% تک گئی۔ اچھا ڈار صاحب نے اپنے پرانے کام شروع کر دیے نا، وہ آپ کو پتا ہے کہ IMF نے جو پچھلی ان کا دور تھا اس میں ان کو کہا کہ ان کے اوپر الزام لگایا کہ یہ اعداد و شمار کے اندر ہیر پھیر کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ اس سے بڑا کوئی مذاق ہو سکتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ بالکل مطلب آپ بولیں کہ آخری ان کی سانس نکل رہی ہے بجلی کے بل دیتے ہوئے، مر گئے لوگ جو بجلی کے بل آئے اس کے اوپر۔ آپ کو پتا ہے یہ اعداد و شمار انہوں نے ابھی جو ریلیز کیے ہیں اس کے مطابق پاکستان میں بجلی کی قیمتیں پچھلے سال سے 45% کم ہو گئی ہیں۔ میرے خیال میں سب پاکستان کو کرنا یہ چاہیے، سب اپنے بجلی کے بل لے کر جائیں اور ان سے مطالبہ کریں کہ جو پچھلے سال بل دیا تھا نا اس سے 45% کم ان کو بل دیا جائے، کیونکہ حکومت نے ڈار صاحب نے اپنے اعداد و شمار جو ہے اس کے اندر تو یہی لکھا ہے کہ 45% بجلی سستی ہو گئی ہے۔ تو یہ ہیر پھیر کے پرانے کام شروع کر دیے ہیں، عوام کی زندگی اور مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے۔ گیس ان سے خریدی نہیں گئی ہے، آپ کو پتا ہے کہ نومبر اور دسمبر کے اندر آپ جیسی سردیاں شروع ہوں گی بدترین لوڈ شیڈنگ آپ گیس کی آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اس وقت جو ہے اتنی بڑے بڑے بجلی کے دل دینے کے باوجود اس وقت بجلی کی بری طریقے سے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، حالانکہ پاکستان کے اندر کم سے کم 7 یا 8 ہزار میگا واٹ جتنی بجلی چاہیے اس سے زیادہ موجود ہے، اس کے باوجود جو ہے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ تو حقیقت بھائی کچھ اور کے 8 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں میں ضمنی انتخابات کا سلسلہ جاری ہے۔ پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ مختلف شہروں میں موجود ہیں مختلف نمائندگان ان کی جانب بڑھیں گے۔ کراچی، مردان، ملتان، چارسدہ اور ننکانہ صاحب میں موجود ہیں ہمارے نمائندے۔ کراچی میں انور خان، مردان میں عثمان علی اور چارسدہ میں ظفر اقبال، جبکہ ننکانہ صاحب میں الفت مغل ہمارے ساتھ ہیں۔ مردان کا رخ کریں گے سب سے پہلے، جہاں پر موجود ہیں عثمان علی۔ بتائیے گا مردان میں آپ ہیں، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ کتنی بڑی تعداد میں ووٹرز آ رہے ہیں اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے؟ جی بالکل، مردان کا حلقہ N22 جس میں 4 امیدوار جو ہے وہ میدان میں ہے، اور اس وقت اگر بات کی جائے تو صبح سے جو ٹرن آؤٹ تھا وہ انتہائی کم تھا۔ کچھ پولنگ سٹیشن ایسے تھے جہاں پر 9 بجے تک بھی کوئی ووٹر جو ہے وہ موجود نہیں تھا۔ جب ہم وہاں پر گئے تو جو عملہ تھا الیکشن کمیشن کا وہ وہاں پر موجود تھا، لیکن ووٹر جو ہے وہ جو پولنگ سٹیشن تھے وہاں پر نہیں تھے۔ لیکن جیسے جیسے ہی وقت گزرتا گیا تو جو پولنگ سٹیشن ہے وہاں پر ووٹر کی آمد کا سلسلہ جو ہے وہ پھر شروع ہو گیا۔ اور اس وقت جس پولنگ سٹیشن کے باہر ہم موجود ہیں یہ جلالہ کا علاقہ ہے، اور یہاں پر جو پولنگ سٹیشن ہے یہ کمبائن پولنگ سٹیشن ہے مرد اور خواتین کا، اور یہاں پر جو کل ووٹ ہے وہ تقریباً 1200 یہاں پر رجسٹرڈ ووٹ ہے، جس میں سے اب تک ہم نے جب پتہ کیا تو تقریباً 300 تک۔ ظفر اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ظفر بتائیے گا کہ مردان میں تو ووٹرز ہم دیکھ رہے ہیں کہ نکلے ووٹ کاسٹ کرنے، آپ بتائیے گا کتنی تعداد میں لوگ اب پہنچ رہے ہیں پولنگ سٹیشنز؟ جی بالکل، چارسدہ کا یہ حلقہ N24 چارسدہ جو
खैबर पख्तूनख्वा के 3 अजला में सबसे बड़ा है, वोटर्स के लिहाज से, रकबे के लिहाज से। इसमें अगर हम टर्न आउट की बात करें तो टर्न आउट काफ़ी हौसला अफजा है, वक्त के साथ साथ वोटर्स बाहर निकल रहे हैं। इस वक्त मैं चतराल कुरुने के इलाके में मौजूद हूँ। यहाँ पे गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल है जहाँ पर तकरीबन 1100 रजिस्टर्ड वोट्स है, उसमें अब तक 450 के करीब वोट जो है वो पोल हो चुके हैं। तो ये काफ़ी हौसला अफजा बात है क्योंकि शाम 5 बजे तक ये पोलिंग का अमल जो है जारी रहेगा। तो उम्मीद है कि इस यहाँ पर टर्नआउट जो है वो 50% से ज़्यादा रहेगा, जबकि बाज़ इलाकों में वो टर्नआउट की शरह थोड़ी कम है। लेकिन और अगर हम देखें तो मजमूई तौर पर टर्नआउट की शरह इस हल्के में तकरीबन 40% तक रहने का इम्कान है। अगर हल्के में टर्नआउट की शरह है और ननकाना साहिब में क्या शरह है जानेंगे। उल्फत मुगल से आगाह कीजिएगा। उल्फत जी बिल्कुल, मैं इस वक्त नबीपुर पीरा में मौजूद हूँ और ये देहात है साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज शाह का। यहाँ पर अच्छा खासा टर्नओवर है और देखा जाए तो अच्छी खासी चहल पहल है यहाँ पर वोटर की। जिस पोलिंग स्टेशन पर मैं मौजूद हूँ ये ख़वातीन और मर्दों का मुश्तरका पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर अच्छे खासे जो टर्नओवर है वो लोग आ रहे हैं, अपना हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। ओवरऑल अगर हम हल्का NA 118 की बात करें तो यहाँ पर अभी कोई खास बड़ा नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। बड़े पुरअमन अंदाज में वोटर्स जो है वो अपना हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। इस हल्के में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और मुस्लिम लीग नून की डॉक्टर शिजरा हसन सब के दरमियान मुकाबला। इसके अलावा 7 दीगर उम्मीदवार भी हैं। तो यहाँ पर पोलिंग का अमल जारी है, पुरअमन अंदाज में जारी है। पुलिस की नफरी यहाँ पर तैनात की गई है, रेंजर्स के दस्ते जो है यहाँ पर अंदाज में पोलिंग का अमल जारी है। कराची का रुख करेंगे, अनवर खान हमारे साथ मौजूद है। अनवर बताइएगा आप क्या देख रहे हैं। जी देखिए, NA 239 की जो नशिस्त है उसके हवाले से अगर बात की जाएगी तो इस वक्त कौमी असम्बली की इस नशिस्त के ऊपर टर्नआउट इंतहाई कम है और इस बात का इम्कान है कि आने वाले दिन के अंदर, आने वाले वक्त के अंदर इस टर्नआउट के अंदर इजाफा होगा। खासी बड़ी तादाद के अंदर लोगों को निकलने का मरहला शुरू होगा कमोबेश तकरीबन अब से कुछ देर बाद। एक वोटर की खासी बड़ी तादाद है जो कि अभी घरों से नहीं निकली है। इसकी वजह एक बुनियादी तौर पर यह बताई जा रही है कि इंतखाबी अमला जो है वो लोगों से ताउन नहीं कर रहा है। तो इंतखाबी अमले के अदम ताउन की शिकायत भी आ रही है मस्जिद के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन के ऊपर। तो ये जो सूरत हाल बन रही है, इसके साथ साथ अगर बात की जाएगी मजमूई तौर पर इस तमाम इंतखाबी सूरत हाल की, तो टर्न आउट बढ़ने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन इमरान खान और MKM पाकिस्तान के नैयद रजा के दरमियान 1-to-1 मुकाबला है। और अब आहिस्ता आहिस्ता जो चीज़ें बढ़नी शुरू हुई हैं, वोटर निकलने शुरू हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपने वोटर को और सपोर्टर को निकालने के अंदर खासी हद तक कामयाब नजर आ रही है। इनका मुकाबला सपोर्टर्स निकल रहे हैं वोट कास्ट करने। 1:15 का वक्त हो चुका है, 5 बजे तक पोलिंग का अमल जारी रहेगा। अनवर खान, उस्मान अली, मिर्जा अहमद अली, उल्फत मुगल और जफर इकबाल हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आप सबका। और खानेवाल में PP 209 के ज़िमनी इंतखाब में दूल्हा बारात लेकर वोट कास्ट करने पोलिंग स्टेशन पहुंच गया है। खुर्रम शहजाद आगाह कीजिए इस हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, खानेवाल हल्का PP 209 ज़िमनी इंतखाबात में दूल्हा बारात लेकर पोलिंग स्टेशन में पहुंच गया। खानेवाल के नवाई गांव पोलिंग स्टेशन नंबर 17 पर दूल्हा बारात समेत वोट कास्ट करने पहुंच गया। जब दूल्हे से हमारी बात हुई तो दूल्हे का कहना है कि मैं जब तक इमरान खान को वोट कास्ट नहीं करूंगा तब तक मैं अपनी दुल्हन को लेकर नहीं जाऊंगा। पहले मैं वोट कास्ट करूंगा, उसके बाद मैं अपनी दुल्हन को लेकर यहाँ से जाऊंगा। जी ठीक है जी, ये दुल्हा कह रहा है कि पहले मैं वोट कास्ट करूंगा, उसके बाद अपनी दुल्हन लेने जाऊंगा। आगाह कर रहे थे खुर्रम शहजाद, आप शुक्रिया।